أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. سبحان الله. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. سبحان الله. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. سبحان الله. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. سبحان الله. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. سبحان الله. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين وثقلين. محمد سيد الكونين وثقلين. محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من غرب ومن
सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिम मिनल अहवालि मुक़्तहिमि मौलाया सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। केड़ा सोहना नाम मुहम्मद दा, इस नाम दियां रीसां कौन करे। केड़ा सोहना नाम मुहम्मद दा, इस नाम दियां रीसां कौन करे। दो जगते साया रहमत दा, ओदी छां दियां रीसां कौन करे। केड़ा सोहना नाम मुहम्मद दा, जो सोने ने फरमाया ओना सुने के सीस नवाया जो सोने ने फरमाया ओना सुने के सीस नवाया बेमिसल मोहम्मद अरबी दे यारां दियां रीसां कौन करे। केड़ा सोहना नाम मुहम्मद दा, और तन पाक हलीमा दाई दा मिलया महबूब खुदाई दा। तन पाक हलीमा दाई दा मिलया महबूब खुदाई दा। जिदी गोद च वाली दो जग दा, उस मां दियां रीसां कौन करे। केड़ा सोहना नाम मुहम्मद दा, और जो हिजर नबी विच रोंदियां ने बदियां दे दफ्तर धोंदियां ने। जो हिजर नबी विच
दा और रहमत दा नूर नगीना शहरां विचों शहर मदीना रहमत दा नूर नगीना शहरां विचों शहर मदीना जिथे रोजा मेरे आका दा उस थां दियां रीसां कौन करे जिथे रोजा मेरे आका दा उस थां दियां रीसां कौन करे केड़ा सोना नाम मुहम्मद दा इस नां दियां रीसां कौन करे दो जगते साया रहमत दा ओदी छां दियां रीसां कौन करे